खुदावंद यसु मसीह के बाबरकत नाम में तमाम सुनने वालों की सलामती हो। अजीज़ों, आज हम पहली सलातीन की किताब का मुख्तसर तारुफ बयान करेंगे, तो आपसे दरख्वास्त करते हैं कि आप अपनी तवज्जो यहाँ पर ठहराएं, आप गौर से इन बातों को सुनें, क्योंकि ये बातें गौर तलब हैं और ये मार्फत से भरी हुई हैं। आप ज़रूर इनको सुनें और अपनी मार्फत में इजाफा करें। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि सुलेमान बादशाह के मातहत इसराइली कौम को अमन, चैन और खुशहाली के सुनहरी दौर का तजर्बा हुआ, मगर इसराइल का सबसे अक्लमंद बादशाह भी कामिल नहीं था। पहली सलातीन पढ़ें और मालूम करें कि सुलेमान की नाफरमानी के बाइस उस अमन चैन का क्या हुआ जिससे इसराइली बहरा मंद और लुत्फ अंदोज हो रहे थे। अजीज़ों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहली सलातीन की किताब की खसूसियत कुछ ये है कि पहली सलातीन एक बड़ी किताब का पहला हिस्सा है, जिसे इसलिए दो हिस्सों में तकसीम किया गया कि एक तुमार में पूरी नहीं आ सकती थी। इन दोनों कुतब में बनी इसराइल की तारीख का वो बयान जारी है जो सैमुएल की कुतब में शुरू हुआ था, मगर पहली सलातीन और दूसरी सलातीन इस तारीख को एक खसूसी अंदाज में पेश करती है। वाक़यात का बयान कभी आगे बढ़ता, कभी फिर पीछे जाता है और यहूदा के बादशाहों और इसराइल के बादशाहों के हालात पेश करता है। इस तरह हम मुसलसल मुकाबला कर सकते हैं कि शुमाली सल्तनत इसराइल और जनूबी सल्तनत यानी यहूदा में क्या क्या हो रहा है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अलावा अज़ा दो अलग अलग सल्तनतों के बादशाहों का तारुफ भी अलग अलग तरीक़ों से करवाया गया है। यहूदा के बादशाहों के बारे में बयान इस मखसूस खाके की पैरवी करता है। पहला, वो तारीख जिससे किसी बादशाह ने हुकूमत करनी शुरू की। इस तारीख का तौइन इसराइल के मौजूदा हुक्मरान के अरसा हुकूमत के तनाजिर में होता है। फिर बादशाह की माँ का नाम, फिर उस बादशाह के किरदार की कदर पमाई जो इसराइल के अजीम तरीन बादशाह दाऊद के किरदार के साथ मुवाजने से मुतय्यन की जाती है। अलबत्ता इसराइल के बादशाहों का तारीफ झेल खसूसी खाके के मुताबिक होता है, यानी पहला, वो तारीख जिससे बादशाह ने हुकूमत करनी शुरू की। इस तारीख का तयन यहूदा के मौजूदा हुक्मरान के अरसा हुकूमत के तनाजिर में होता है। फिर बादशाह के दारुल हुकूमत की जाए वकू, फिर बादशाह का अरसा हुकूमत, फिर बादशाह पर मनफी तनकीद। अब जो दूसरा टॉपिक है वो ये है कि सलातीन की किताब की वजह तसनीफ क्या है। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि पहली सलातीन और दूसरी सलातीन बनी इसराइल की उस तारीख को मुकम्मल करने के लिए लिखी गई जिसका आगाज़ पहले सैमुएल और दूसरे सैमुएल में हुआ था, मगर ये एक और मकसद भी पूरा करती है। कौम की तारीख की अक्कासी उसकी बादशाहों और नबियों की ज़िंदगियों के वसीला से की गई है और इसराइल की तारीख के लिए अलीमे को पेश किया गया है कि ये कौम उस अहद की पाबंदी करने में नाकाम रही जो खुदा और लोगों के दरमियान बांधा गया था और जिसका बयान इस्तिस्ना की किताब में है। शुमाली सल्तनत यानी इसराइल को 722 कबल मसीह में असूरियों ने तबाह बर्बाद कर दिया। 586 कबल मसीह में जनूबी सल्तनत यानी यहूदा ने नबूकदनजर और बाबुल की फौजों से शिकस्त फाश खाई। हैकल को जला दिया गया, यरूशलेम को लूटा और उजाड़ा गया और बादशाह समेत यहूदा के आली मुरातिब शहरों को जला वतन करके बाबुल ले जाया गया, जो इसराइली बाबुल में असीरी और जिला वतनी की जिंदगी बसर कर रहे थे। उन्हें मालूम होता था कि शायद खुदा ने हमें रद्द और तर्क कर दिया है, मगर पहला सलातीन और दूसरी सलातीन एक फ़र्क पहलू पेश करती है। खुदा अपनी बरगज़ीदा उम्मत से बेवफा नहीं हुआ था, बल्कि बादशाह खुदा की शरीयत की नाफरमानी करके बेवफा हुए थे। चुनाचा पहली सलातीन और दूसरी सलातीन इसराइल की तारीख को नए सिरे से बयान करती हैं और हर एक बादशाह का जायजा लेती और उसकी वफादारी के मुताबिक उस पर फैसला सादिर करती है। अगर यहूदा को कि बादशाह वफादार रहता और खुदा की शरीयत की पाबंदी करता और खुदा के मुकर्रर करदा जगह यानी यरूशलेम में उसकी प्रस्तिश करता था, तो उसकी तारीफ की गई है कि वो अच्छा और नेक है।
اگر وہ بے وفا ہوتا اور غیر معبودوں اور دیوتاؤں کی پرستش کو برداشت کرتا اور لوگوں کو یروشلم چھوڑ کر دوسری جگہوں پر عبادت کرنے دیتا تو اس کی مذمت کی گئی ہے کہ وہ برا اور شریر ہے۔ یہودا کے بعض بادشاہوں کے حق میں فیصلہ دیا گیا ہے کہ وہ اچھے ہیں، خاص طور سے حزقیہ اور یواس، کیونکہ انہوں نے یروشلم کی ہیکل میں عبادت کرنے کا نفاذ کیا اور اس پر عمل کروایا۔ اسرائیل کے سارے بادشاہوں کے بارے میں فیصلہ دیا گیا ہے کہ وہ برے اور شریر تھے، کیونکہ وہ بیت ایل اور دان میں مد مقابل عبادت گاہوں میں عبادت اور پرستش کرتے تھے۔ اب بات آتی ہے پہلا سلاطین کی کتاب کے پس منظر کی۔ تو عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، آپ اس بات کو غور سے سنیں کیونکہ یہ باتیں غور طلب ہیں۔ آپ ان کو کسی نوٹ بک میں نوٹ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ ضرور توجہ فرمائیں اور غور سے پہلی سلاطین کی کتاب کے پس منظر کو سنیں۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ پہلی سلاطین اور دوسری سلاطین کے مدرجات آخر کار غالباً بابل کی اسیری یعنی 539 سے 586 قبل مسیح کے دوران مختلف ماخذوں سے جمع کیے گئے۔ سارے مواد کی اصل تالیف کو غالباً یوسیہ کے دور حکومت کے دوران تحریر کیا گیا۔ یوسیہ کا انتقال 609 قبل مسیح میں ہوا تھا۔ یہ نسخہ یوسیہ کو داؤد کے ساتھ خدا کے وعدوں کی تکمیل کے طور پر دیکھتا ہے۔ مصنفین کو امید تھی کہ اس سے پہلے کے بادشاہوں کی بدیوں اور شرارتوں کو سامنے لانے سے ہم ان اصلاحات کی حمایت اور معاونت کر سکتے ہیں جو یوسیہ نے شروع کی تھی۔ اسیری نے اسرائیلیوں کی آنکھیں کھول دی تھی اور غالباً اسی لیے ان کتب پر نظر ثانی کی گئی اور کچھ وضاحتیں اور تشریحیں شامل کی گئیں تاکہ ثابت ہو کہ اسرائیل پر خدا کا قہر و غضب جائز اور انصاف پر مبنی تھا۔ یہ دوسری اشاعت واضح کرتی ہے کہ اسرائیل کو نافرمانی پر خدا کی طرف سے سزا کو قبول کرنے اور ایک دوسرے کی طرف رجوع ہونے کی ضرورت ہے۔ ایسا کریں گے تو انہیں اس ملک میں واپس جانے کی اجازت ملے گی جس کا وعدہ خدا نے ان کے باپ دادا سے یعنی ابراہیم، اسحاق اور یعقوب سے کیا تھا۔ پہلی سلاطین کی کتاب کی ترتیب کچھ یوں ہے کہ اس کتاب کو 3 بڑے حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے، یعنی پہلے حصے میں باب 1 تا 2 میں داؤد بادشاہ کی زندگی کے آخری سالوں کے بارے میں بتایا گیا ہے اور یہ بھی کہ اس کا بیٹا سلیمان کس طرح اسرائیل کا بادشاہ بنا۔ دوسرے حصے میں باب 3 تا 11 میں بحیثیت بادشاہ سلیمان کے کارناموں خصوصاً یروشلم میں ہیکل کی تعمیر اور تقدیس کا بیان ہے۔ تیسرے حصے میں باب 12 سے 22 کا آغاز اس بیان سے ہوتا ہے کہ سلیمان کی وفات کے بعد شمالی قبیلوں نے رہبام کو بادشاہ ماننے سے انکار کر دیا اور قوم 2 سلطنتوں میں تقسیم ہو گئی، شمال میں اسرائیل اور جنوب میں یہودا۔ بعد ازاں یہ حصہ 9ویں صدی قبل مسیح کے درمیانی سالوں کے دوران دونوں سلطنتوں کے بادشاہوں کی سرگرمیوں کا ذکر کرتا ہے۔ ان حصوں کو مزید یوں تقسیم کیا جا سکتا ہے، یعنی سلیمان کو اقتدار کی سپردگی، پھر اسرائیل سلیمان بادشاہ کے ماتحت، پھر سلیمان کی حکمت اور انتظام و انصرام حکومت، پھر سلیمان کے ہاتھوں ہیکل کی تعمیر و تقدیس، پھر سلیمان کی دولت اور حکمت، پھر سلیمان کی ناکامیاں، پھر سلطنت تقسیم ہوتی ہے، پھر شمالی قبیلوں کی بغاوت، پھر یہودا اور اسرائیل کے ابتدائی دور کے بادشاہ، پھر ایلیاہ نبی، پھر بادشاہ اخیب اور ایزبل، پھر یہودا کا بادشاہ یہوشافط اور اسرائیل کا بادشاہ اخزیہ۔ عزیزوں، یہی مختصر سا تعارف تھا پہلی سلاطین کی کتاب کا۔ ہمیں یقین ہے کہ آپ نے اس ویڈیو کو غور سے سنا ہوگا اور آپ نے یقیناً اس ویڈیو سے برکت کو حاصل کیا ہوگا۔ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ آپ ضرور اس چینل کے ساتھ تعاون کیجئے۔ اگر آپ نے ہمارے سبسکرائب بٹن کو کلک نہیں کیا تو آپ ضرور اس کو بھی کریں، اپنے عزیز و اقارب کے ساتھ ان ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ یسوع مسیح کی دی گئی معرفت جو کلام مقدس کی معرفت ہے وہ تمام لوگوں تک پہنچ سکے اور وہ بابرکت ہو سکیں۔ خداوند آپ کو بہت برکت دیں، آمین۔